बेटा और बेटी में इतना फ़र्क क्यों? क्या बेटी इंसान नहीं होती? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आपसे बात करूँगी बेटा और बेटी में इतना फ़र्क क्यों? जब माँ और बाप बेटा बेटी में फ़र्क करते हैं तो बेटी को किस तरह तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। मैं अपनी स्टोरी भी शेयर करूंगी आपसे कि मुझे कैसे तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा। जब आपकी बेटी की वैल्यू आपके घर में नहीं होती, फिर शादी के बाद भी उसे कोई वैल्यू नहीं देता। आपकी बेटी की इज़्ज़त और कदर जब आगे होती है, जब उसे उसका माँ बाप के घर से इज़्ज़त और कदर मिलती है। ना जाने क्यों लोग बेटियों को बेटे की निस्बत हक़ीर समझते हैं। वो समझते हैं कि बेटी बड़ी होगी तो वो पराए घर की हो जाएगी और बेटा बड़ा होकर हमें कमा कर खिलाएगा। जबकि जिस बेटे पर माँ बाप को उम्मीदें होती हैं, वो ही जिस पर माँ बाप बड़ा पैसा खर्च करता है कि वो बड़ा होकर हमारा सहारा बनेगा। जब वो पढ़ लिख कर बड़ा होता है और कमाने के काबिल हो जाता है तो शादी करके अपना घर बसा लेता है और बूढ़े माँ बाप को छोड़कर बीवी बच्चों के साथ अलहदा हो जाता है। जबकि बेटी पैदा होने से लेकर शादी तक उस माँ बाप बहन भाइयों की खिदमत करती है। माँ बाप को थोड़ी तकलीफ़ हो तो बेटी सबसे पहले ऊपर होती है। शादी के बाद भी उसे माँ बाप की फ़िक्र सताए रखती है। हर घर में ऐसा नहीं होता, बाज़ घरों में बहुत कदर की जाती है बेटियों की, उसे बराबर का हकूक़ दिया जाता है। लेकिन बाज़ घरों में बेटों के हकूक़ भाई खा जाते हैं, बेटियों के हकूक़ भाई खा जाते हैं। ऐसा क्यों करते हैं लोग? आप ये सोचें कि अगर औरत ना हो तो आप कहाँ से पैदा हों। अगर बेटी ना हो, बेटी शादी के बाद माँ बनती है, उससे आप पैदा होते हो, बेटा पैदा होता है, बेटी पैदा होती है, उसी से नस्ल बढ़ती है और उसी को आप वैल्यू नहीं देते। हालांकि बेटी को रहमत करार दिया गया है और बेटे को नेमत। ना जाने फिर क्यों हमल ठहरता है तो एक माँ को भी फ़िक्र होती है पता नहीं बेटा होगा या बेटी, बाप को भी फ़िक्र होती है पता नहीं बेटा होगा या बेटी। भाई अल्लाह की देन है, अल्लाह ने देना है, जो भी दे, चाहे वो बेटी है चाहे बेटा है, अल्लाह दे रहा है ना, आपको औलाद से नवाज रहा है ना, तो फिर आप इतनी नाशुक्री क्यों करते हैं? अगर बेटी आ जाए तो हाय हाय हो जाती है कि हाय उसके घर बेटी पैदा होगी, हाय उसके घर बेटी पैदा हो गई, ये लड़की, ये औरत तो बेटियां ही पैदा करे जा रही है, क्यों करे जा रही है, बेटा इसके नहीं हो रहा, इसको तलाक दे दो। बाज़ औक़ात तो इतना औरत को रोंदा जाता है, हालांकि उसमें उसका कोई कसूर नहीं होता कि वो बेटियां पैदा करिए, बेटा पैदा करिए, ये तो अल्लाह की देन है, अल्लाह दे रहा होता है, लेकिन उस औरत का जीना हराम किया होता है। मैं जब पैदा हुई अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे घराने में पैदा हुई। मेरे वालिद साहब बहुत अच्छी जो थे सोच के मालिक थे, पढ़े लिखे थे। मेरा दाद का ख़ानदान पढ़ा लिखा था, लेकिन मेरा नान का ख़ानदान अनपढ़ जाहिल है। जो भी है, जितने भी हैं, दादा नान का ख़ानदान जितना भी है ना, पढ़ा लिखा नहीं है, उनकी छोटी सोच है। और जब मैं पैदा हुई मेरे वालिद साहब बहुत खुश थे। माशाल्लाह मेरे वालिद साहब की हम 8 बेटियां हैं। मेरे वालिद साहब की सेकंड जो बीवी है मेरी अम्मी है, और उसमें से मैं जो हूँ, हम 2 बहनें और 3 भाई हैं, और पहली अम्मी से 6 बहनें हैं माशाल्लाह, और 2 भाई हैं। अल्लाह मेरे वालिद साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। उन्होंने बड़ी बेटियों की जो है देखभाल अच्छी की, उन्हें पढ़ाया लिखाया और उन्हें अपने घर का किया, उन्हें अच्छी तरबियत दी। मेरे वालिद साहब ने मेरी बहुत अच्छी तरबियत की। जब मैं 9th क्लास में थी मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई, मेरे अब्बू फ़ौत हो गए। पढ़े लिखे इंसान थे वो, और बेटियों की कदर करने वाले थे वो, बहुत बेटियों की कदर करते थे, ख्याल रखते थे उनका, मुझसे भी बहुत बेपनाह मोहब्बत थी उनकी। और मेरी अम्मी शुरू से ही मुझे वैल्यू नहीं देती थी, बेटियों को वैल्यू नहीं देती थी, बेटों को ज़्यादा वैल्यू देती थी कि मेरे बेटे, बेटियां तो पराए घर की हो जाएंगी और बेटे मुझे बड़े होके कमा के खिलाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। मेरे वालिद साहब के जाने के बाद मैं अकेली पड़ गई, और मेरी अम्मी ज़्यादातर मेरे बेटों को ही ज़्यादा वैल्यू देती थी, मेरी निस्बत, मेरी सिस्टर की निस्बत, हम बेटियों की निस्बत मेरे बहन भाइयों को ज़्यादा वैल्यू दी जाती, हमें कम। और ये रिवाज मेरे जो है नानका ख़ानदान से चला आ रहा है। मेरी नानी अम्मा भी मेरे मामू को ज़्यादा वैल्यू देना, बेटियों को कम वैल्यू देना, इसी तरह मेरी अम्मी की नेचर भी यही रही।
مجھے آج بھی اپنے ابو بہت یاد آتے ہیں۔ اگر وہ ہوتے تو میں در در دھکے نہ کھا رہی ہوتی، اس طرح رول نہ رہی ہوتی جس طرح میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ میرے والد صاحب جب سے گئے ہیں ایسا لگ رہا ہے سب کچھ مجھ سے چھن گیا، میرے پاس کچھ بھی نہیں رہا۔ اگر وہ ہوتے تو میرے پاس شاید سب کچھ تھا، وہ تھے تو میرے ساتھ سب کچھ تھا، ایسے لگتا تھا پوری دنیا میرے ساتھ ہے۔ میرے والد صاحب کے فوت ہونے کے بعد ہی فوراً میرے سال بعد شادی ہو گئی، اور شادی کے بعد میری ویلیو اس آگے والے گھر میں وہ نہیں تھی جو ہونی چاہیے۔ شروع میں تو تھی، 1 سال پوری میری ویلیو ٹھیک رہی، میرے ساتھ ٹھیک رہے میرے ہسبینڈ، اور آہستہ آہستہ وہ بھی میرے جو ہے نا خیال نہیں رکھتے تھے، عزت نہیں کرتے تھے، کیونکہ میرا پیچھے سے پوچھنے والا کوئی نہیں تھا۔ میرے والد صاحب فوت ہو گئے تھے، میرے بہن بھائی چھوٹے تھے، امی بھی پوچھتی تک نہیں تھی کہ میری بیٹی کس حال میں ہے۔ اور اسی چیز کا ہمیشہ میرے ہسبینڈ نے میرا فائدہ اٹھایا اور مجھے ذلیل کیا، میری عزت نہیں کی، میرا خیال نہیں رکھا، حالانکہ میں ایسے ہی پہلے بیٹی کی ماں بنی، اور حالانکہ اس کو بیٹی بہت زیادہ پیاری تھی۔ اپنی بیٹی نہ جانے کیوں پیاری ہوتی ہے اور دوسروں کی بیٹی کو کیوں نہ جانے ذلیل کرتے ہیں یہ لوگ۔ اپنی بیٹی بیٹی ہوتی ہے، دوسروں کی بیٹی بیٹی نہیں ہوتی کیا؟ جس مرد کے لیے عورت گھر چھوڑ کر آتی ہے، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائی، اپنا بچپن سب کچھ ادھر چھوڑ آتی ہے اور صرف اکیلی آتی ہے، اور اسے نئے گھر میں ایڈجسٹ ہونا پڑتا ہے، ہر لحاظ سے ہر کسی کی سننی پڑتی ہے، باتیں سہنی پڑتی ہیں اور بہت سی تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں اس بیٹی کی، پھر بھی اس گھر میں کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ ہمیشہ اس کو بے قدروں والی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اس کی عزت کیوں نہیں کی جاتی؟ یہ سب مردوں کی میں بات نہیں کر رہی، بعض مرد ایسے ہوتے ہیں اور نہ جانے کیوں اپنی بیویوں کو عزت نہیں دیتے۔ وہ بیوی جو اس کے لیے اپنا گھر چھوڑ کر آتی ہے، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائی، اور اسے بہت کچھ سہنا پڑتا ہے، بہت سی چینجز لانی پڑتی ہے اپنی لائف میں، پھر بھی اس کی عزت کیوں نہیں کی جاتی، کیوں نہیں کرتے عزت؟ اگر اس کے خاندان میں سے کوئی مسئلہ ہے پیچھے سے تو اس کو سنایا جاتا ہے، تمہارا خاندان تو یہ، تمہارا خاندان تو وہ، تمہاری تو اوقات نہیں تھی، میں نے تم سے شادی کی، ایسے ایسے ذلیل کیا جاتا رہا، اور ایسے کیوں کرتے ہیں؟ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی۔ وہی شوہر جب ان کی اپنی بہن کی بات آئے، اپنی ماں کی بات آئے تو اس پہ ایسا غصہ کرتے ہیں، ایسا سناتے ہیں کہ بس وہ سننے کے قابل ہی نہ ہو۔ مطلب ان کی بہن ماں بہن ہوتی ہے، دوسروں کی ماں بہن نہیں ہوتی ان کے لیے۔ آج کل کے دور میں اس لڑکی کی عزت زیادہ کی جاتی ہے جو پڑھی لکھی ہے، جو ہنرمند ہے، جس کا اپنا روپیہ پیسہ ہے، کمانے والی ہے، اس کی اچھی جاب ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے مضبوط ہے، اس کے بہن بھائی اس کا ساتھ دینے والے ہیں، اس کی ماں، اس کا باپ اور اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے بہت مضبوط ہے، تو اس کی بھی آگے عزت اور رسپیکٹ ہوتی ہے، اور چاہے وہ جیسی بھی ہو، اور جو عزت دار ہو اور غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہو اور آگے عزت سے رہتی ہو، آگے سامنے کوئی جواب نہ دیتی ہو اور چپ چاپ سب سہتی ہو، اس کی تو عزت ہی کوئی نہیں کرتا۔ حالانکہ سب سے رسپیکٹیبل وہی میٹر کرتی ہیں جو آپ کا خیال رکھتی ہیں، آپ کے خاندان کا خیال رکھتی ہیں، آپ کے بچوں کا خیال رکھتی ہیں، آپ کے لیے سب کچھ قربان کرتی ہیں، وہی عزت کی حقدار ہوتی ہیں اور انہیں کو عزت نہیں دی جاتی۔ اس لڑکی کو یوں نچوڑا جاتا ہے جیسے اس نے کوئی بہت بڑا گناہ کر لیا ہو شادی کر کے۔ ہاں، گناہ تو کیا ہوتا ہے، کیونکہ وہ سب کچھ اس کے لیے چھوڑ کر آئی ہوتی ہے، اس کے لیے بہت سی قربانیاں دیتی ہے، وہ جیسے کہتا ہے ویسے کرتی ہے، اس کے بچے پیدا کیے ہوتے ہیں، اس کا ہر طرح سے خیال رکھتی ہے، یہی اس کا سب سے بڑا گناہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میری باتیں بری لگی ہو، نہ جانے میں کیا سے کیا بول گئی ہوں، بس وہ جو میرا اندر ہے وہی بول رہا تھا، اور میں نے سوچا کیا تھا کہ کیا بات کروں گی اور میں نے کیا کیا باتیں کر ڈالی ہیں، تو میری وجہ سے اگر آپ کا کوئی دل دکھا ہے اور کوئی میری بات بری لگی ہے تو اس کے لیے معذرت، اور مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، تو کائنڈلی جاتے جاتے میری ویڈیو کو لائک کرتے جائیں، اور میرے چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ ملتے ہیں کسی اچھے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔